नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब। आज है 23 जून 2026। आज की इस वीडियो में मैं बताना चाह रहा हूँ कि कैसे आज की रोजगार आज देश भर में भारत में कितनी बेरोजगारी है। भारत में बेरोजगारी बहुत है क्योंकि कम सैलरी में धोखा जा रहा है सबको। सैलरी कम मिल रही है, कम सैलरी मिल रही है, कम कम सैलरी मिल रही है, पैसे भी कम मिल रहे हैं और तो रोज़गार के लिए सब माफ़ी मांग रहे हैं। इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ कि कैसे रोज़गार बात करें, रोज़गार कैसे मिले देश भर में रोज़गार कैसे मिले। रोज़गार की सबसे पहले उद्योग बढ़ाना चाहिए। नई कंपनी में बाद में लॉन्च करना चाहिए और नई कंपनियाँ नए बिजनेस करना चाहिए। आज के अधिकतर युवा सरकारी नौकरी की तैयारी में लगा हुआ है। आज की इस वीडियो में बताना चाह रहा हूँ कि कैसे मेरा पर्पज़ ये है कि मैं अपना कम्युनिकेशन स्किल स्ट्रॉन्ग बनाना चाह रहा हूँ। मेरे को सब मोदू कहते हैं। भोंदू कहते हैं। दिमाग नहीं है। भोंदू यानी कि दिमाग नहीं है, जिसमें दिमाग नहीं है। दिमाग आउट ऑफ सिलेबस है। दिमाग आउट ऑफ सिलेबस है। दिमाग बुद्धि के लिए और तो इन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस रहा मेरा। मैं BA तो कर लिया हूँ, लेकिन क्या करूँ, BA कर लिया हूँ, क्या करूँ मुझे पता ही नहीं चल रहा। रोज़गार तो मिल ही नहीं रहा। रोज़गार की तलाश में हूँ। रोज़गार तो मिल ही नहीं रहा। रोज़गार की तलाश में बहुत, रोज़गार नहीं मिल रहा। इसी वीडियो में माध्यम से मैं बताना चाह रहा हूँ कि यार मैं बहुत ज़्यादा बेरोज़गार हूँ। अब हर कोई अपना बिज़नेस स्टार्ट करना चाहता है, हर कोई अपना स्टार्टअप स्टार्ट करना चाहता है, क्योंकि कंपनियों में तो धक्के खा के पैसा देते हैं। पैसा भी ना देते किस नौकरी कर रहे हो, जहाँ नौकरी कर रहे हो वहाँ सुननी पड़ती है भाई। इन लोगों की वहाँ सुननी पड़ती है और सुननी तो पड़ती है, क्योंकि जहाँ नौकरी कर रहे हैं वहाँ सुननी तो पड़ेगी क्योंकि यही मकसद रह गया है वीडियो का। मेरे वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि प्राइवेट जॉब भाई बहुत टफ है। प्राइवेट जॉब में टॉक्सिक लोग ज़्यादा हैं, टॉक्सिक मैनेजर सुनने के लिए ज़्यादा मिले। मैं इसी कारण प्राइवेट जॉब नहीं कर रहा। प्राइवेट जॉब के लिए मेरे से तो इंटरव्यू भी नहीं निकलेगा तो कैसे मैं प्राइवेट जॉब करूँ। मैं स्ट्रेस ले मैंने अपनी बीमारी का स्ट्रेस ले के तो बीमारी कर ली मैंने। एंजाइटी डिप्रेशन की गोलियाँ लेता हूँ, गोलियाँ लेकर नींद आती है। स्ट्रेस गोलियाँ लेता हूँ, गोलियाँ लेकर नींद आती है। नींद की गोलियाँ खाने के लिए ख़राब होती है। नींद की गोलियाँ बहुत ख़राब होती है। मेंटल स्ट्रेस बढ़ता रहता है। नींद की गोलियाँ बहुत ख़राब होती है। आप जानोगे नहीं नींद की गोलियाँ कितनी ख़राब होती है सेहत के लिए। शायद से जानोगे नहीं आप। नींद की गोलियाँ बिना नींद के नींद नहीं आती। नींद की गोली के बिना नींद ही नहीं आती। अब नींद की गोली की ज़रूरत पड़ेगी। नेचुरल इंसोम्निया, मेरे को इंसोम्निया नाम की बीमारी है। इंसोम्निया इंसोम्निया है। ठीक से नींद ना आना। ओवर थिंकिंग करके मैंने अपनी बीमारी को बढ़ा लिया। और ज़्यादा टेंशन ले गया। और ज़्यादा टेंशन, दिमाग पे ज़्यादा लोड नहीं लेना चाहिए आपको। ये देखा गया, दिमाग पे ज़्यादा लोड लेगा तो फट जाएगा दिल। इसलिए बोल रहा हूँ, दिमाग पे ज़्यादा लोड नहीं लेना चाहिए। दिमाग पे ज़्यादा लोड लोगे तो ज़्यादा फट जाएगा दिमाग। इसलिए स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहिए दिमाग को। मेंटल स्ट्रेस लेता है, मेंटल स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, ये सब बेकार है।
میں بھی نیند کی گولیاں کھا رہا ہوں، وہ بہت بیکار ہے، نیند کی گولیاں خراب اب میں جگہ رہوں گا، نیند کی گولیاں چھوٹے کہ میں جگہ رہوں گا 2 ٹائم کام کروں گا، 2 ٹائم کام کروں گا تبھی تو پیسے بنیں گے، 2 ٹائم کام کروں گا، نیند کی گولیاں دھیرے چھوٹ جائے گی، 25 کا ہو جاؤں گا، 26 کا ہو جاؤں گا، کیا ہوئے گا 25-26 کا ہو جاؤں گا، کیا رہے گا، کیا کھویا ہے زندگی میں، یہی رہا ہے۔ اب ہر چیز کسی کو چاہیے 50,000 کی جاب، 50,000 کی جاب ملتی نہیں، بزنس کرنا پڑے گا، فون کا کام سیکھ لو، فون کا کام سیکھو گے تو پیسہ آسانی سے کما لو گے، اچھی پریکٹس ہو جائے گی، جس چیز کی پریکٹس ہو جائے گی اپنا خود کا بیوپار کھول لو گے، وہاں پھر دکان میں گراہک آئیں گے، گراہک سے پیسے لو گے، 500 روپیہ اتنا روپیہ لو گے، فون ریپیئرنگ کا ہی پیسہ لو گے، فون ریپیئرنگ سے پیسہ کمایا جائے گا آج کے زمانے میں، موبائل ہی سب کا وہ رہ گیا، موبائل ہی ہر کسی کے پاس موبائل رہا ہے، ہر کسی کے پاس موبائل ہے، ہر کسی کے پاس فون کا کام سیکھ لو یا پھر کسی ویسا کام سیکھ لو، ایسا کام سیکھو جو خود کا بزنس کر سکے، خود کے اچھے پیسے کما سکے، خود کا بزنس کرو، لیکن پرائیویٹ جاب بھائی بہت خراب ہے، پرائیویٹ لائف کی کمپنیاں بہت خراب ہے، میں کو پتہ چلے گا، اس میں زندگی گزر جاتی ہے آدمی کی، لیکن آدمی خود سے خوش نہیں رہتا، آدمی زندگی گزر جاتی ہے، اس میں گزرا رہتا ہے، جاب کرنے 9 گھنٹے 10 گھنٹے جاب کرنے سے 10 گھنٹے جاب کرنے سے کیا آدمی خود کو دماغ نہیں لگا پاتا، بس ان کے جاب میں لگا رہتا ہے، اس میں ایک فون بھی نہیں چلا سکتے خود سے قیدی کی طرح رہتا ہے، قیدی کی طرح لائف ہوتی ہے پرائیویٹ جاب ایک قیدی کی لائف ہے، جیسے آپ قیدی ہو نا، قیدی کی لائف ہے، کال سینٹر ہو گیا، یہ دکھنے میں قیدی والی لائف ہے، قیدی والی زندگی ہے، اسی کارن میں کہتا ہوں اپنا بزنس پہ دھیان دو، بزنس کرو، اپنا خود کا بیوپار کرو، میں تو 2 ٹائم کام کروں گا کیونکہ میرے کو انسومنیا نام کی بیماری ہے، 2 ٹائم کام کروں گا، 2 ٹائم ہارڈ ورک کروں گا، 2 ٹائم پیسے کماؤں گا، 2 ٹائم کام کرنے پیسے کماؤں گا، کیونکہ نیند نہیں آتی میرے کو، نیند نہ آنے سے میرا دماغ کام کرنا کم کر دیتا ہے، نیند کی گولیاں کھا رہا ہوں، نیند کی گولیاں دھیرے کم ہوئے گی، دھیرے انسومنیا کم ہوگا، اور یہی طریقہ ہے بتانے کا، میرا ادیشیہ یہی ہے، ادیشیہ ہے میرا بتانے کا۔ اوور تھنکنگ بہت خراب بیماری ہے بھائی، اوور تھنکنگ سلیوشن دلاتی ہے یا نہیں، اوور تھنکنگ جو کرتے ہیں ان کی میموری پاور بہت کمزور ہو جاتی ہے، ان کی بولنے کا طریقہ کمزور ہوتا ہے، اوور تھنک کرتے ہیں میموری پاور کم ہو جاتی ہے۔ میں الگ مدعے پہ باتیں کر رہا ہوں، الگ چیزوں پہ باتیں کر رہا ہوں، الگ چیزیں بتایا جا رہا ہوں، ایسا بولتے ہیں لیکن نیند کی گولیاں لے رہا ہوں، نیند نہیں آتی، ایک بہتر نیند کے لیے آدمی کو کام کرنا پڑتا ہے، فزیکل ایکٹیویٹی کرنی پڑتی ہے، فزیکل ایکٹیویٹی کرنی پڑتی ہے، جب جا کر ٹھیک ہوتا ہے آدمی۔ ویڈیو بنانے کا میرا مقصد یہ ہے، میں اپنے کمیونیکیشن اسکل کو سدھارنا چاہتا ہوں، کیا ہو سکتے ہیں جو میرے من میں چل رہا ہے، میں وقت دے رہا ہوں، بول دے رہا ہوں، جو میرے دماغ میں چل رہا ہے میں بول دے رہا ہوں، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے ویڈیو میں آڈینس میں ایک ہی بار ریپیٹ کر کے بول دے رہا ہوں، بولنے کی کلا میرے میں کم ہے،
कम्युनिकेशन स्किल कम मिलेगा। कम्युनिकेशन स्किल सुधारना चाहता हूँ तो कुछ बोलना तो पड़ेगा ही ना, बोलना पड़ेगा है ना। कम्युनिकेशन सुधारना चाहता हूँ, कम्युनिकेशन स्किल 0.4 ठीक है।